मैं ये निकाह नहीं कर सकता पापा। आप समझ क्यों नहीं रहे? ये कोई मजाक नहीं है, मेरी पूरी जिंदगी का सवाल है। शाहज़ीन ने अस्पताल के कॉरिडोर में खड़े होकर गुस्से से दीवार पे मुक्का मारा था। उसके सफ़ेद कुर्ते पे लगे खून के धब्बे अब खुश्क होकर गहरे भूरे हो चुके थे, जो बार बार उसे इस हादसे की याद दिला रही थी। शाहज़ीन, अपनी नीची आवाज़ रखो, ये अस्पताल है। और ये मत भूलो कि तुम्हारे कुर्ते पर जो खून है वो उस इंसान का है जिसने अपनी जान देकर तुम्हारी जान बचाई है। रहमत अली ने आखिरी सांस लेते हुए तुम्हारा हाथ मांगा है अपनी बेटी के लिए। मैं उसे इनकार नहीं कर सकता। सिकंदर हयात की आवाज़ में ऐसी सख्ती थी कि शाहज़ीन को खामोश होना पड़ा। लेकिन पापा, एहसान का बदला शादी तो नहीं होता ना। मैं उसे पैसे दे दूंगा, जायदाद उसके नाम कर दूंगा, उसे शहर के बेहतरीन बंगले में रख लूंगा, मगर शादी। शाहज़ीन ने बेबसी से अपने बाप की तरफ देखा। रहमत अली को पैसे नहीं, अपनी बेटी के लिए तहफ़्फ़ुज़ चाहिए था। उसे पता था उसके जाने के बाद इस मासूम का इस दुनिया में कोई नहीं है। शाहज़ीन, ये मेरा आखिरी फैसला है। अभी और इसी वक्त निकाह होगा। मौलवी साहब आ चुके हैं। सिकंदर हयात ने दो टोक लहजे में कहा और कमरे के अंदर दाखिल हो गई। शाहज़ीन वहीं खड़ा रह गया। उसे ऐसे लग रहा था जैसे उसके गले में किसी ने फंदा डाल दिया हो। वो एक आज़ाद मंच इंसान था, अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से जीना चाहता था, और आज एक हादसे ने उसे एक ऐसी लड़की के साथ बांध दिया था जिसने उसे शायद कभी ठीक से देखा भी नहीं था। कमरे के अंदर का मंजर और भी ज़्यादा तकलीफ दे था। सफ़ेद चादर में लिपटी रुबाब एक कोने में कुर्सी पर बैठी थी। उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं था, जैसे वो पत्थर की बन चुकी हो। उसके वालिद की मैयत अभी कुछ देर पहले ही वहाँ से ले जाई गई थी और अब इस निकाह के लिए कहा जा रहा था। बेटा रुबाब, सिकंदर हयात ने नरमी से उसके सर पे हाथ रखा। मैं जानता हूँ ये बहुत ही मुश्किल है। तुम्हारे बाप का दुख हम सबको है, लेकिन उनकी आखिरी ख्वाहिश यही थी कि वो तुम्हें एक महफूज हाथ में देकर जाएं। शाहज़ीन मेरा बेटा है, वो तुम्हारा ख्याल रखेगा। रुबाब ने अपनी सूजी हुई आंखें उठाकर सिकंदर हयात को देखा। उसकी आवाज़ बिल्कुल बैठ चुकी थी। अंकल, अब्बा ने जो कहा मैं वही करूँगी, मुझे कुछ नहीं कहना। उसकी आवाज़ में ना कोई खुशी थी, ना कोई एहतजाज, बस एक अजीब सी मर्दनी थी। मौलवी साहब ने निकाह पढ़ाना शुरू किया। शाहज़ीन एक तरफ खड़ा था। उसका दिल चाह रहा था कि वो यहाँ से भाग जाए, लेकिन अपने बाप के सामने वो कुछ बोल नहीं पा रहा था। शाहज़ीन वल्द सिकंदर हयात, क्या आपको रुबाब बिनते रहमत अली अपने निकाह में कबूल है? मौलवी साहब की आवाज़ शाहज़ीन के कानों में हथौड़ों की तरह लगी। शाहज़ीन ने एक गहरा सांस लिया, अपने बंद मुक्के को और सख्ती से भींचा और बामुश्किल बोला, कबूल है। यही अल्फाज जब रुबाब से पूछे गए तो उसने सिर्फ एक बार ही अपनी बंद होती आंखों से सामने दीवार को देखा, जहाँ उसके अब्बा की तस्वीर उसे नजर आ रही थी, और दबी आवाज़ में कहा, कबूल है। निकाह हो गया। कोई मिठाई नहीं बांटी, कोई मुबारकबाद नहीं दी गई, बस एक खामोशी थी जो पूरे कमरे में फैल गई। गाड़ी बाहर खड़ी है, तुम रुबाब को लेकर हवेली जाओ, मैं मैयत के साथ गाँव जाऊँगा, तदफीन के इंतजामात देखने हैं। सिकंदर हयात ने शाहज़ीन के कंधे पे हाथ रखकर कहा। शाहज़ीन ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बस मुड़ा और कमरे से बाहर निकल गया। रुबाब खामोशी से अपना दुपट्टा दुरुस्त करते हुए उसके पीछे चल दी। अस्पताल से बाहर निकलते हुए हर कदम रुबाब को भारी लग रहा था। जिस बाप के सहारे वो यहाँ आई थी, अब वो तन्हा थी, एक ऐसे शख्स के साथ जिसके चेहरे पर उसके लिए सिर्फ बेजारी थी। गाड़ी में भी मुकम्मल खामोशी थी। शाहज़ीन गाड़ी इतनी तेज़ी से चला रहा था जैसे वो अपनी ज़िंदगी के सच से दूर भागना चाहता हो। रुबाब खिड़की से बाहर देख रही थी। उसके आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, लेकिन वो कोई आवाज़ नहीं निकाल रही थी। देखो रुबाब, मैं साफ बात करने का आदी हूँ। शाहज़ीन ने अचानक ब्रेक मारी और गाड़ी एक सुनसान सड़क के किनारे रोक दी। उसने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत की और रुबाब की तरफ देखे बगैर बोलना शुरू किया। रुबाब ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। ये निकाह सिर्फ पापा के दबाव और तुम्हारे बाप के एहसान की वजह से हुआ है। मेरे दिल में इस रिश्ते के लिए कोई जगह नहीं है। मैं तुम्हें हवेली ले जा रहा हूँ क्योंकि मैंने वादा किया है, लेकिन वहाँ तुम्हें सिर्फ एक छत मिलेगी। इससे ज़्यादा मुझसे किसी चीज़ की उम्मीद मत रखना, न वक्त की, न मोहब्बत की, और ना ही किसी हकूक़ की। समझ रही हो तुम? शाहज़ीन की आवाज़ में एक ऐसी सर्द महरी थी कि रुबाब का दिल लरज़ गया। रुबाब ने एक लंबा सांस लिया और अपनी खुददारी को समेटते हुए कहा, मैं यहाँ अपनी मर्ज़ी से नहीं आई शाहज़ीन साहब, मेरे अब्बा की आखिरी ख्वाहिश थी, इसलिए मैं यहाँ आई हूँ। मुझे आपसे न कुछ चाहिए और ना ही मैं कुछ मांगूंगी। आप बेफिक्र रहें,
मैं आपकी ज़िंदगी में मदाखलत नहीं करूँगी। शाहज़ेन को तवक्को नहीं थी कि ये लड़की इतनी स्पार्ट आवाज़ में उसे जवाब देगी। उसने एक नज़र रुबाब के पीले पड़ते चेहरे पे डाली और दोबारा गाड़ी स्टार्ट कर दी। हवेली पहुंचने तक रात के 2 बज चुके थे। हवेली के बड़े गेट के सामने जब गाड़ी रुकी तो पहरेदारों ने झुककर सलाम किया। शाहज़ेन ने गाड़ी पोर्च में खड़ी की और बगैर पीछे देखे अंदर की तरफ चल दिया। रुबाब उतरी और इस बड़ी सी हवेली को देखने लगी जो आज से उसका घर बनने वाली थी, लेकिन उसे ये घर नहीं, एक बहुत बड़ी जेल लग रही थी। वो अपनी छोटी सी बक्से को संभालती हुई अंदर दाखिल हुई। अंदर मुलाजमा मासी सकीना इंतजार कर रही थी। बीबी जी आइए, मैं आपको आपका कमरा दिखा दूं। शाहज़ेन साहब तो अपने कमरे में चले गए हैं। रुबाब खामोशी से सकीना के पीछे चलने लगी। सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे वो अपनी जिंदगी के हर ख्वाब को नीचे छोड़ आई है। सकीना ने एक कमरे का दरवाज़ा खोला जो काफ़ी बड़ा और आरामदेह था, लेकिन रुबाब को वहाँ हबस महसूस हो रहा था। बीबी जी कुछ खाएंगी? मैंने खाना गर्म कर रखा है। सकीना ने हमदर्दी से पूछा। नहीं मासी, भूख नहीं है, मैं बस सोना चाहती हूँ, रुबाब ने दबी आवाज़ में कहा। मुलाजमा के जाने के बाद रुबाब ने दरवाज़ा बंद किया और वहीं फर्श पर बैठकर फूट फूट कर रो दी। आज उसका निकाह हुआ था, लेकिन उसे लग रहा था जैसे उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई हो। उसे वो जुमला बार बार याद आ रहा था, एहसान का बदला शादी नहीं होता। दूसरी तरफ शाहज़ेन अपने कमरे की बालकनी में खड़ा सिगरेट पी रहा था। वो गुस्से में था। उसे लग रहा था कि उसके बाप ने उसके साथ ज्यादती की है। वो इस लड़की को देखना भी नहीं चाहता था जो इसके घर का हिस्सा बन चुकी थी। तुम्हारे बाप ने मेरी जान बचाई रहमत अली, लेकिन उसकी कीमत तुमने मेरी आज़ादी मांगकर वसूल की। ये अच्छा नहीं किया। शाहज़ेन ने अंधेरे में बड़बड़ाते हुए सिगरेट का आखिरी कश लिया। उस रात हवेली की दीवारें 2 ऐसे लोगों की गवाह थीं जो एक ही छत के नीचे थी, लेकिन उनके दरमियान मीलों की दूरी थी। एक अपने बाप के गम और शौहर की नफरत में तड़प रही थी और दूसरा अपनी छीनी हुई आज़ादी का मातम कर रहा था। सुबह जब सूरज की पहली किरण हवेली के सहन में पड़ी तो जिंदगी मामूल के मुताबिक शुरू हो गई, लेकिन शाहज़ेन और रुबाब के लिए ये एक नई और कठिन जिंदगी का आगाज था। रुबाब जल्दी उठ गई थी। उसने अपने अब्बा की सिखाई हुई बातों पर अमल करते हुए वज़ू किया और नमाज पढ़ी। उसे पता था कि उसे अब यहाँ रहना है तो उसे अपने कदम खुद जमाने होंगे। वो कमरे से बाहर निकली तो सामने ही शाहज़ेन अपने ट्रैक सूट में जॉगिंग के लिए निकल रहा था। दोनों की नज़रें मिली। शाहज़ेन की आंखों में वही बेजारी थी, जबकि रुबाब की नज़रें झुकी हुई थी। नाश्ता बनवा लेना, मुझे देर हो रही है। और हाँ, मेरे कमरे की तरफ आने की ज़रूरत नहीं है, मेरा नाश्ता मासी सकीना ही लेकर आएगी, शाहज़ेन ने स्पार्ट लहजे में कहा और नीचे उतर गया। रुबाब वहीं खड़ी रहेगी। उसने एक ठंडी आह भरी और किचन की तरफ चल दी। उसे अंदाज़ा हो गया था कि ये सफ़र इतना आसान नहीं होने वाला जितना वो समझ रही थी। मासी सकीना किचन में नाश्ता तैयार कर रही थी। अरे बीबी जी, आप क्यों आ गई? मैं बना रही हूँ ना सब कुछ, सकीना ने उसे देखकर कहा। मासी, मुझे काम करने की आदत है, मैं फारिग नहीं बैठ सकती। लाइए, मैं आपकी मदद करती हूँ। रुबाब ने आगे बढ़ के आटा गूंदना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद शाहज़ेन वापस आया तो किचन से पराठों की इश्तिहा अंगेज खुशबू आ रही थी। वो डाइनिंग टेबल पर बैठ गया। मासी सकीना नाश्ता लेकर आई। साहब जी, आप पराठे रुबाब बीबी ने बनाए हैं, चख कर देखें, बहुत ही लाजवाब खुशबू है, सकीना ने बड़े फ़ख्र से बताया। शाहज़ेन ने पराठे की तरफ देखा, फिर रुबाब की तरफ जो किचन के दरवाजे पे खड़ी तौलिए से हाथ साफ कर रही थी। उसने एक लुकमा लिया। जायका वाकई ही बहुत ही अच्छा था, लेकिन उसकी अना उसे तारीफ करने की इजाज़त नहीं दे रही थी। नमक थोड़ा तेज़ है, मासी कल से तुम खुद ही बनाना, शाहज़ेन ने झूठ बोलते हुए प्याला एक तरफ सरका दिया और चाय का कप उठा लिया। रुबाब ने यह सुना तो उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसे पता था कि नमक बिल्कुल ठीक है, ये तो बस शाहज़ेन का गुस्सा बोल रहा था। वो कुछ कहे बगैर वहाँ से चली गई। शाहज़ेन उसे जाता हुआ देखता रहा। उसे लगा था कि वो शायद सफाई देगी या बुरा मानेगी, लेकिन उसकी खामोशी से एक बार फिर उलझा गई थी। शाहज़ेन नाश्ता अधूरा छोड़कर अपने ऑफिस के लिए निकल गया था, लेकिन उसके जाने के बाद हवेली में जो खामोशी छाई थी वो रुबाब को काटने को दौड़ रही थी। वो अभी किचन में ही खड़ी थी कि मासी सकीना ने उसे कंधे से हिलाया। बीबी जी, आप साहब जी की बातों का बुरा मत माना करें, वो दिल के बुरे नहीं है, बस जरा मिजाज के तेज़ है। जब से उनकी वालदा गुजरी है वो थोड़े उखड़े से हो गई हैं, सकीना मासी ने हमदर्दी से कहा।
रुबाब ने एक लंबा सांस लिया और बर्तन समेटने लगी। मासी, मुझे बुरे मनाने का हक ही कहाँ है? मैं तो इस घर में एक एहसान के बदले आई हूँ। शाहज़ेन साहब का गुस्सा जायज़ है, उनकी ज़िंदगी में मेरी कोई जगह नहीं, फिर भी उन्हें मुझे कबूल करना पड़ा। ऐसे न कहें बीबी, निकाह हुआ है आपका, कोई गुनाह थोड़ी किया है। अच्छा छोड़िए ये बातें, सिकंदर साहब का फ़ोन आया था, वो कह रही थी कि वो शाम तक गांव से वापस आ जाएंगी, सकीना ने बताया। रुबाब के दिल को थोड़ा सुकून मिला। सिकंदर अंकल इस हवेली में वाहिद इंसान थे जो उसे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाते थे। वो सारा दिन मासी के साथ घर के कामों में हाथ बटाती रही। उसने शाहज़ेन के कमरे के अलावा पूरी हवेली का जायज़ा लिया। ये हवेली बहुत बड़ी थी, पुराने वक्तों की बनी हुई, लेकिन जदीद सहूलियतों से आरास्ता। जगह जगह महंगी पेंटिंग्स और सजावटी सामान रखा था, लेकिन रुबाब को इस चकाचौंध में अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। शाम के वक्त जब सिकंदर हयात वापस आए तो वो काफ़ी थके हुए लग रहे थे। रुबाब ने फ़ौरन उनके लिए पानी और चाय का इंतज़ाम किया। बेटी रुबाब, कैसी हो? शाहज़ेन ने तुम्हें तंग तो नहीं किया? सिकंदर साहब ने कुर्सी पर बैठते हुए शफकत से पूछा। रुबाब ने नज़र झुका ली। जी अंकल, मैं ठीक हूँ, वो बस अपने काम में मसरूफ़ रहते हैं। सिकंदर साहब ने एक गहरी नज़र रुबाब के चेहरे पर डाली। वो तजर्बाकार आदमी थे, समझ गए थे कि सब कुछ इतना आसान नहीं है। देखो बेटा, शाहज़ेन बचपन से अपनी मर्जी का मालिक रहा है, उसे वक्त लगेगा तुम्हें समझने में, लेकिन तुम हिम्मत मत हारना। अब ये तुम्हारा घर है और तुम इस घर की इज्जत हो। अभी वो बातें कर ही रही थी कि शाहज़ेन की गाड़ी पोश में रुकने की आवाज़ आई। थोड़ी देर बाद वो लाउंज में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर थकन और बेजारी के मिले जुले तासुरात थे। अस्सलाम वालेकुम पापा, उसने सोफे पर बैठते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम, आ गए तुम? चलो अच्छा हुआ, आओ बैठो, मैं तुमसे ही बात करना चाह रहा था, सिकंदर साहब ने संजीदगी से कहा। शाहज़ेन ने एक नज़र रुबाब पे डाली जो कोने में खड़ी थी। जी पापा, कहिए क्या बात है? बेटा, कल मैंने एक छोटी सी दावत रखी है, हमारे करीबी रिश्तेदार और कुछ कारोबारी दोस्त आएंगे। मैं चाहता हूँ कि सबको पता चले कि शाहज़ेन की शादी हो गई है। सिकंदर साहब की बात सुनकर शाहज़ेन के माथे पे बल पड़ गई। पापा, इसकी क्या ज़रूरत है? मेरा मतलब है, अभी तो रहमत चचा की वफ़ात को 2 दिन भी नहीं हुए और आप जश्न की बात कर रहे हैं। शाहज़ेन ने एतराज़ किया। जश्न नहीं है शाहज़ेन, सिर्फ एक तारुफ है, और रहमत अली की वफ़ात का गम हम सबको है, लेकिन ज़िंदगी तो नहीं रुकती ना। और फिर रुबाब को भी तो पता चले कि ये उसका ससुराल है, यहाँ उसके भी कुछ हकूक़ हैं। शाहज़ेन ने तड़प कर रुबाब की तरफ देखा, लेकिन रुबाब ने अपनी नज़रें फर्श पर जमा रखी थी। उसे लग रहा था कि शाहज़ेन अब कोई बड़ा धमाका करेगा। ठीक है पापा, जैसे आपकी मर्ज़ी, लेकिन मुझसे ये तवक्का न रखिएगा कि मैं वहाँ हंसता मुस्कुराता हुआ दूल्हा बन के घूमूंगा। शाहज़ेन उठा और तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर अपने कमरे में चला गया। रात के खाने पर भी वही तनाव बरकरार रहा। शाहज़ेन ने एक लफ्ज़ नहीं बोला, बस जल्दी जल्दी खाना खाया और उठ गया। रुबाब को महसूस हो रहा था कि इस दावत की वजह से शाहज़ेन की नफ़रत मज़ीद बढ़ जाएगी। अगले दिन हवेली में तैयारियां शुरू हो गई। सिकंदर साहब ने शहर से बेहतरीन क्रिएटर्स और डेकोरेशन वाले बुलवाए थे। रुबाब को एक कीमती भारी जोड़ा और ज़ेवरात दिए गए जो सिकंदर साहब की मरहूमा बेगम के थे। बेटी, आज ये पहनना तुम्हारी सास की निशानी है। मैं चाहता हूँ कि आज तुम सबसे अलग नजर आओ, सिकंदर साहब ने प्यार से कहा। रुबाब ने वो जोड़ा थामा तो उसे अपने हाथों में लर्जिश महसूस हुई। वो आईने के सामने खड़ी होकर खुद को देख रही थी। सुर्ख रंग का कामदार जोड़ा उसकी रंगत पर बहुत ही जच रहा था, लेकिन उसकी आंखों की उदासी किसी मेकअप से नहीं छुप रही थी। शाम हुई तो मेहमान आना शुरू हो गए। शाहज़ेन के चचा, उनके बेटे और कुछ दूर के रिश्तेदार हवेली के लॉन में जमा थे। शाहज़ेन सफ़ेद रंग के कुर्ते शलवार और वास्किट में इंतहाई पुरकशिश लग रहा था, लेकिन उसके चेहरे की सख्ती बरकरार थी। अरे शाहज़ेन, मुबारक हो भाई, तुमने तो बताया नहीं कि शादी कर ली, और वो भी इतनी अचानक। शाहज़ेन का कज़न हारिस उसके करीब आकर तंजिया लहजे में कहने लगा। हारिस हमेशा से शाहज़ेन से हसद करता था, क्योंकि शाहज़ेन जायदाद का वारिस था और हारिस को हमेशा दूसरे नंबर पर रखा जाता था। शुक्रिया हारिस, बस हालात ऐसे थे कि शोर मचाने का मौका नहीं मिला, शाहज़ेन ने सर्द लहजे में जवाब दिया। सुना है लड़की किसी मुलाजिम की बेटी है। सिकंदर चाचा ने तो कमाल कर दिया, अपने ख़ानदानी मयार का भी ख्याल नहीं रखा, हारिस ने जानबूझकर ऊंची आवाज़ में कहा ताकि आसपास के लोग सुन लें। शाहज़ेन ने दांत पीसते हुए हारिस की तरफ देखा। हारिस, ज़बान संभाल के बात करो, वो अब इस घर की बहू है,
اگرچہ شاہزین کو خود اس رشتے سے چڑ تھی، لیکن کسی اور کا رباب کی توہین کرنا اسے برداشت نہیں ہوا۔ اسی وقت رباب ماں سے سکینہ کے ساتھ سیڑھیوں سے نیچے اتری۔ جیسے ہی وہ لان میں آئی، سب کی نظر اس پر جم گئی۔ اس کی سادگی اور وقار نے سب کو حیران کر دیا۔ حارث کی آنکھوں میں بھی چمک آ گئی۔ واہ، لڑکی تو واقعی خوبصورت ہے۔ شاہزین، تمہاری قسمت تو بڑی زبردست نکلی، حارث نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ شاہزین نے محسوس کیا کہ حارث کی نظریں رباب پر جمی ہوئی ہے اور اسے ایک عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ وہ تیزی سے چل کر رباب کے پاس پہنچا اور اس کا بازو سختی سے تھام لیا۔ میرے ساتھ چلو، اس نے دبی آواز میں کہا۔ رباب اس کے اچانک اس طرح بازو پکڑنے پر بوکھلا گئی۔ کیا ہوا؟ زیادہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے کسی سے، بس میرے پیچھے کھڑی رہنا اور خاموش رہنا۔ شاہزین اسے کھینچ کر مہمانوں کے گروپ کے پاس لے گیا۔ پوری دعوت کے دوران شاہزین نے رباب کو اپنے سے دور نہیں ہونے دیا۔ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ شاہزین اپنی بیوی کے لیے بہت ہی پوزیسو ہے، لیکن رباب جانتی تھی کہ یہ محبت نہیں بلکہ اس کا وہ غرور تھا کہ اس کی ملکیت کو کوئی اور نہ دیکھے۔ جب دعوت ختم ہوئی اور مہمان چلے گئے تو شہزان نے لان میں رباب کا بازو چھوڑا۔ یہ ڈرامہ ختم ہوا، اب تم جا کر یہ وزنی کپڑے اتار سکتی ہو، اور ہاں، حارث جیسے لوگوں سے دور رہا کرو۔ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میرے گھر کی عورتیں باہر والوں سے گھلے ملیں۔ میں نے تو کسی سے بات بھی نہیں کی شاہزین صاحب، رباب نے دھیمی آواز میں صفائی دینے کی کوشش کی۔ بحث مت کرو مجھ سے، بس جو کہا ہے وہ یاد رکھنا۔ شاہزین مڑا اور اندر چلا گیا۔ رباب وہیں کھڑی رہ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ شاہزین آخر چاہتا کیا ہے۔ ایک طرف وہ اسے بوجھ کہتا ہے اور دوسری طرف اس پہ پہرے بٹھاتا ہے۔ اگلے چند دن حویلی میں ایک عجیب سی خاموشی کے ساتھ گزرے۔ شاہزین صبح سویرے نکل جاتا اور رات گئے واپس آتا۔ سکندر صاحب بھی اپنے کاموں میں مصروف رہتے۔ رباب نے اب اپنے لیے ایک روٹین بنا لی تھی۔ وہ حویلی کے پچھلے حصے میں موجود باغیچے کی دیکھ بھال کرنے لگی تھی۔ اسے پودوں سے پیار تھا اور یہ واحد جگہ تھی جہاں اسے سکون ملتا تھا۔ ایک دوپہر وہ پودوں کو پانی دے رہی تھی کہ اسے محسوس ہوا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو حارث دیوار کے ساتھ کھڑا مسکرا رہا تھا۔ کتنی محنت کرتی ہیں آپ رباب بھابی، شاہزین کو تو ذرا بھی احساس نہیں ہے کہ اس کے پاس کتنی قیمتی چیز ہے، حارث نے دیوار پھلانگ کر اندر آتے ہوئے کہا۔ رباب گھبرا کر پیچھے ہٹی۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں اور اندر کیسے آئے؟ ارے ڈرے نہیں، میں تو بس ملنے چلا آیا۔ شاہزین تو آفس میں ہوگا، میں نے سوچا آپ اکیلی ہوں گی تو ذرا گپ شپ ہو جائے گی۔ حارث اس کے قریب آنے لگا۔ آپ ابھی یہاں سے چلے جائیں ورنہ میں ماسی کو بلا لوں گی، رباب نے ہمت جمع کر کے کہا۔ ماسی تو سو رہی ہوگی اس وقت۔ ویسے رباب، شاہزین تم سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کرتا ہوگا، ہے نا؟ میں سب جانتا ہوں، وہ تو کسی اور لڑکی کے چکر میں ہے شہر میں، تم تو بس ایک ڈیوٹی ہو اس کے لیے، حارث نے زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ رباب کا دل ڈوبنے لگا، لیکن اس نے خود کو سنبھالا۔ یہ ہمارا ذاتی معاملہ ہے، آپ کو اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ذاتی معاملہ؟ حارث نے کہکا لگایا۔ شاہزین نے تمہارے سے جو سلوک کیا ہے وہ پوری حویلی جانتی ہے۔ اگر تمہیں کبھی کسی سہارے کی ضرورت ہو تو یاد رکھنا، میں تمہارا دشمن نہیں ہوں۔ حارث ابھی کچھ اور کہتا کہ اچانک پیچھے سے شاہزین کی گرجدار آواز آئی۔ حارث، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ دونوں چونک کر مڑے۔ شاہزین غصے سے بھرا ہوا ان کی طرف آ رہا تھا۔ شاید وہ کوئی فائل بھول گیا تھا اور واپس آیا تھا۔ اس نے حارث کو رباب کے اتنے قریب دیکھا تو اس کا خون کھولنے اٹھا۔ اوہ شاہزین تم، میں تو بس بھابھی سے پودوں کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ حارث نے فوراً پینترا بدلا۔ تمہارے پودوں کا شوق میں ابھی پورا کرتا ہوں، نکلو یہاں سے اس سے پہلے کہ میں تمہاری ہڈیاں توڑ دوں۔ شاہزین نے حارث کا گریبان پکڑ کے اسے گیٹ کی طرف دھکا دیا۔ حارث بڑبڑاتا ہوا وہاں سے چلا گیا، لیکن جاتے جاتے رباب کو ایک معنی خیز مسکراہٹ سے دیکھا گیا۔ اب باری رباب کی تھی۔ شاہزین نے مڑ کے رباب کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں غصے سے سرخ تھی۔ تمہاری ہمت کیسے اسے یہاں بلانے کی؟ اس نے رباب کا کندھا پکڑ کے اسے جھنجھوڑا۔ میں نے نہیں بلایا انہیں، وہ خود آگے تھے، میں تو انہیں جانے کا کہہ رہی تھی۔ رباب کی آنکھوں میں آنسو آ گئی۔ جھوٹ مت بولو، میں نے دیکھا تم دونوں کو باتیں کرتے ہوئے، مسکرا رہی تھی تم۔ شاہزین کا دماغ اس وقت کام نہیں کر رہا تھا۔ اس کی مردانہ انا کو ٹھیس پہنچی تھی کہ اس کی بیوی ایک ایسے شخص کے ساتھ کھڑی ہے جسے وہ پسند نہیں کرتا۔ میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، آپ ہمیشہ مجھ پر شک کیوں کرتے ہیں؟ کیا میں اس گھر کی ایک قیدی ہوں جس سے کوئی بات بھی نہیں کر سکتا؟ رباب نے پہلی بار پلٹ کے جواب دیا۔ شاہزین ایک لمحے کے لیے رک گیا۔
اسے توقع نہیں تھی کہ یہ معصوم سی لڑکی اس کے سامنے کھڑی ہو جائے گی۔ ہاں، تم اس گھر کی عزت ہو اور جب تک میرا نام تمہارے ساتھ جڑا ہے تم کسی غیر مرد سے بات نہیں کرو گی۔ اگر دوبارہ میں نے حارث کو تمہارے آس پاس دیکھا تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ شاہزین نے غصے سے کہا اور اندر چلا گیا۔ رباب وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ اسے اپنی بے بسی پہ رونا آ رہا تھا۔ ایک طرف حارث جیسے لوگ اسے ورگلا رہے تھے اور دوسری طرف اس کا اپنا شوہر اسے شک کی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ وقت کے ساتھ شاہزین کا دل پگھل جائے گا، لیکن یہاں تو دیواریں مزید اونچی ہوتی جا رہی تھیں۔ رات کو جب شاہزین کمرے میں آیا تو رباب صوفے پر لیٹی ہوئی تھی۔ شاہزین نے اسے دیکھا۔ وہ سو رہی تھی لیکن اس کے چہرے پر ابھی بھی آنسوؤں کے نشان تھے۔ اسے ایک پل کے لیے لگا کہ شاید اس نے زیادتی کی ہے، لیکن پھر اس نے سر جھٹک دیا۔ یہ سب اس کی چال ہو سکتی ہے، عورتیں بہت ہی مکار ہوتی ہیں، اس نے خود کو سمجھایا اور بیڈ پر لیٹ گیا۔ اگلے چند دن حویلی میں ایک سرد جنگ جاری رہی۔ شاہزین نے رباب سے بات کرنا بالکل چھوڑ دیا تھا، یہاں تک کہ وہ اس کی طرف دیکھتا بھی نہیں تھا۔ رباب نے بھی اب طے کر لیا تھا کہ وہ اپنی صفائیاں پیش نہیں کرے گی۔ وہ سارا وقت کچن میں گزارتی یا پھر اپنے پودوں کے پاس۔ ایک دن سکندر صاحب نے شاہزین کو اپنے پاس بلایا۔ شاہزین، مجھے کچھ دنوں کے لیے شہر سے باہر جانا ہے، ایک بزنس میٹنگ کے سلسلے میں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم حویلی کا اور رباب کا خاص خیال رکھو۔ سکندر صاحب نے ہدایت کی۔ پاپا، میں کوئی بچہ نہیں ہوں اور حویلی میں اتنے ملازم ہیں، اسے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ شاہزین نے بیزاری سے کہا۔ کمی پیسوں کی نہیں ہوتی شاہزین، احساس کی ہوتی ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم اس کے ساتھ کیسے سلوک کر رہے ہو۔ یاد رکھنا، وہ تمہارے گھر کی برکت ہے، اسے دکھ نہ دو۔ سکندر صاحب کی باتیں شاہزین کو چبھ رہی تھی۔ سکندر صاحب کے جانے کے بعد حویلی مزید سونی ہوگی۔ شاہزین نے اپنی مصروفیات مزید بڑھا دی تاکہ اسے رباب کا سامنا نہ کرنا پڑے، لیکن تقدیر کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایک شام آسمان پر گہرے بادل جاگے اور شدید بارش ہوگی۔ شاہزین ابھی گھر نہیں پہنچا تھا۔ رباب بالکنی میں کھڑی بارش دیکھ رہی تھی کہ اچانک اسے حویلی کے پچھلے گیٹ کے پاس کچھ مشکوک حرکت محسوس ہوئی۔ اس نے غور سے دیکھا تو 2-3 آدمی دیوار پھلانگ کر اندر آنے کی کوشش کر رہی تھی۔ رباب کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ حویلی کے زیادہ تر گارڈ سامنے والے گیٹ پر تھے، پچھلا حصہ تھوڑا سنسان تھا۔ وہ فوراً نیچے بھاگی اور ماسی سکینہ کو جگانے کی کوشش کی، لیکن وہ گہری نیند میں تھی۔ اس نے سوچا کہ شاہزین کو فون کرے، لیکن اسے یاد آیا کہ اس کا موبائل تو کمرے میں رہ گیا ہے۔ وہ ہمت کر کے کچن کی طرف گئی اور وہاں سے ایک بڑا چاقو اٹھا لیا۔ اس نے سوچا کہ شاید وہ چور ہوں گے، لیکن جب اس نے کھڑکی سے دیکھا تو اسے حارث کی آواز سنائی دی۔ جلدی کرو، شاہزین ابھی نہیں آئے گا، بارش کی وجہ سے راستہ بند ہے۔ آج اسے ہم سبق سکھائیں گے کہ جائیداد پر قبضہ کیسے کیا جاتا ہے۔ حارث اپنے ساتھیوں سے کہہ رہا تھا۔ رباب کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ صرف چوری نہیں تھی، یہ تو شاہزین کے خلاف کوئی بڑی سازش تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ حارث اور اس کے آدمی اندر داخل ہو چکے تھے۔ وہ دبے پاؤں اوپر والے کمرے کی طرف بھاگی جہاں شاہزین کی رائفل رکھی ہوئی تھی، لیکن کمرہ لاک تھا۔ اب وہ مکمل طور پر پھنس چکی تھی۔ اسے سیڑھیوں پر قدموں کی آواز سنائی دی۔ بھابھی کہاں چھپ رہی ہے؟ باہر آئے، ہم تو بس آپ سے ملنے آئے ہیں۔ حارث کی آواز اب قریب آ رہی تھی۔ رباب نے الماری کے پیچھے چھپ کر خود کو سنبھالا۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا، لیکن اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ شاہزین کے گھر کی عزت پر آنچ نہیں آنے دے گی۔ جیسے ہی حارث کمرے میں داخل ہوا، رباب نے اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس پہ حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن حارث نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اوہ، تو چڑیا میں اتنی ہمت آ گئی۔ حارث نے اسے دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ تمہیں کیا لگا تھا کہ شاہزین تمہیں بچانے آئے گا؟ وہ تو اپنی محبوبہ کے ساتھ شہر میں کہیں پھنسا ہوا ہے۔ رباب نے اس کے چہرے پہ تھوکا۔ تم ایک گھٹیا انسان ہو حارث، شاہزین صاحب تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ حارث نے غصے سے اس کا گلہ دبانے کی کوشش کی کہ اچانک نیچے سے گاڑی کے ہارن کی آواز آئی۔ شاہزین واپس آ چکا تھا۔ حارث بوکھلا گیا۔ جلدی چلو، یہاں سے وہ آ گیا ہے۔ اس نے رباب کو دھکا دیا اور کھڑکی سے باہر چھلانگ لگا دی۔ اس کے ساتھی بھی اس کے پیچھے بھاگے۔ شاہزین جیسے ہی اندر داخل اس نے دیکھا کہ رباب فرش پہ گری ہوئی ہے اور کمرے کا سامان بکھرا ہوا ہے۔ رباب، یہ کیا ہوا؟ وہ تیزی سے اس کے پاس پہنچا اور اسے بازو میں اٹھا لیا۔ رباب صدمے میں تھی۔ وہ بس شاہزین کے سینے سے لگ کر رونے لگی۔
وہ وہ حارث آیا تھا، وہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا تھا۔ شاہزین نے اسے سکون دلانے کی کوشش کی، لیکن اس کے اپنے اندر ایک طوفان مچ گیا تھا۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ جس لڑکے کو وہ بوجھ سمجھ رہا تھا، وہ اس کی غیر موجودگی میں اس کے گھر کا دفاع کر رہی تھی۔ شایان گارڈ کو بلاؤ اور پورے علاقے کی تلاشی لو، حارث کو جہاں دیکھو اٹھا لاؤ، شاہزین نے دھاڑ کر اپنے باڈی گارڈ کو حکم دیا۔ اسی رات شاہزین نے رباب کو اکیلا نہیں چھوڑا، وہ پوری رات اس کے پاس بیٹھا رہا۔ اس نے دیکھا کہ رباب کے ہاتھ پر چھوٹا سا زخم تھا جو حارث کے ساتھ کشمکش میں آیا تھا۔ اس نے خود مرہم لگایا۔ تم نے اپنی جان خطرے میں کیوں ڈالی رباب؟ شاہزین نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ رباب نے نم آلودہ آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ کیونکہ آپ میرے شوہر ہیں اور یہ گھر میری عزت ہے، میں کیسے کسی کو یہاں آنے دیتی؟ شاہزین خاموش ہو گیا۔ اس کے پاس ان باتوں کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اسے اپنی تمام پچھلی بدتمیزیاں یاد آ رہی تھی۔ وہ خود کو مجرم محسوس کر رہا تھا۔ اگلی صبح شاہزین نے حارث کو ڈھونڈ نکالا اور اسے وہ سبق سکھایا جو وہ کبھی بھولے گا نہیں۔ اس نے حارث کے باپ کو بلا کر اسے حویلی سے بے دخل کر دیا اور صاف کہہ دیا کہ اب اس کے اس خاندان سے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ جب وہ واپس گھر آیا تو اس نے دیکھا کہ رباب کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے جا کے کھڑا ہو گیا۔ رباب، اس نے پکارا۔ رباب مڑی۔ جی، میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میں نے بہت دکھ دیے، تمہارے کردار پر شک کیا، جبکہ تم تو میرے لیے ڈھال بن کے کھڑی تھی۔ شاہزین کی آواز میں پہلی بار ندامت تھی۔ رباب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے معافی نہیں چاہیے شاہزین صاحب، بس تھوڑا سا احترام چاہیے تاکہ مجھے اس گھر میں اجنبی محسوس نہ ہو۔ شاہزین نے اس کا ہاتھ تھاما۔ احترام میں ملے گا اور جگہ بھی۔ مجھے تھوڑا وقت دو، میں بدلنے کی کوشش کروں گا۔ شاہزین کے رویے میں آنے والی تبدیلیاں حویلی کے در و دیوار کے لیے کسی حیرت سے کم نہیں تھیں، لیکن رباب کے لیے یہ ایک ایسی امید کی کرن تھی جس کے پیچھے ابھی بہت سے خدشات چھپے تھے۔ نفرت کی جگہ اب ایک عجیب سی خاموشی نے لے لی تھی جو پہلے والی بیزاری سے مختلف تھی۔ بارش تھم چکی تھی، لیکن حویلی کے لان میں ابھی بھی نمی باقی تھی۔ شاہزین آفس جانے کے لیے تیار تھا، لیکن آج وہ ناشتے کی میز پر خاموش نہیں بیٹھا تھا، بلکہ بار بار کچن کے دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ماسی، رباب کہاں ہے؟ شاہزین نے چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے پوچھا۔ صاحب جی، وہ رات والی بات کی بات سے تھوڑی سہمی ہوئی ہیں، ابھی پچھلی باغیچے میں پودوں کو دیکھ رہی ہیں۔ شاید رات کی بارش سے کوئی پودا ٹوٹ گیا ہے، ماسی سکینہ نے جواب دیا۔ شاہزین کو سوچے بغیر کرسی سے اٹھا اور پچھلے حصے کی طرف چل دیا۔ وہاں رباب زمین پر بیٹھی ایک چھوٹے سے پودوں کو سہارا دے کر مٹی برابر کر رہی تھی۔ اس کے سفید دوپٹے کے کونے مٹی سے بھرے ہوئے تھے، لیکن وہ بڑی توجہ سے اپنے کام میں مگن تھی۔ اس پودے سے اتنے لگاؤ کیوں ہے تمہیں؟ شاہزین کی آواز پر رباب بری طرح اچھل پڑی۔ وہ شاہزین صاحب، آپ، میں بس اسے دیکھ رہی تھی، یہ رات کی ہوا سے جڑ سے اکھڑ گیا تھا۔ رباب نے ہڑبڑا کے کھڑے ہوتے ہوئے اپنے ہاتھ صاف کیے۔ شاہزین اس کے قریب آیا اور اس چھوٹے سے پودے کو دیکھا۔ یہ جینے کی کوشش کر رہا ہے رباب، بالکل تمہاری طرح۔ رباب نے حیرت سے شاہزین کی طرف دیکھا۔ اس کے لہجے میں آج طنز نہیں، بلکہ ایک گہری محبت تھی۔ شاہزین نے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا بینڈیج نکالا اور رباب کی طرف بڑھا دیا۔ تمہارے ہاتھ کا زخم ابھی بھی تازہ ہے، اس پر مٹی مت لگاؤ، انفیکشن ہو جائے گا۔ رباب نے خاموشی سے وہ بینڈیج لیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی شاہزین ہے جو کل تک اسے بوجھ کہتا تھا۔ شاہزین اسے دیکھ کر ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ مڑا اور وہاں سے چلا گیا۔ آفس پہنچ کر شاہزین کا ذہن کام میں نہیں لگ رہا تھا۔ حارث والی بات اس نے اندر سے جھنجھوڑ دیا تھا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ حویلی کے دشمن اب براہ راست رباب کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں تھا کہ اس کا سیکرٹری اندر داخل ہوا۔ سر، مس زویا آئی ہیں، وہ آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ شاہزین کے ماتھے پہ بل پڑ گئے۔ زویا اس کا بزنس پارٹنر کی بیٹی تھی اور ایک عرصے سے شاہزین کے قریب آنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شاہزین نے ہمیشہ اسے ایک دوست سمجھا تھا، لیکن زویا کے ارادے کچھ اور تھے۔ انہیں اندر بھیج دو، شاہزین نے فائل بند کرتے ہوئے کہا۔ زویا ایک ماڈرن اور خود اعتماد لڑکی تھی۔ وہ اونچی ہیلز کی ٹک ٹک کرتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ ہیلو شاہزین، یہ میں کیا سن رہی ہوں؟ تم نے شادی کر لی؟ وہ بھی اتنی خاموشی سے۔ اس نے صوفے پر بیٹھے ہوئے تنقیدی نظروں سے شاہزین کو دیکھا۔ ہاں زویا، حالات ہی کچھ ایسے تھے، شاہزین نے مختصر جواب دیا۔ لیکن شاہزید، تم اور ایک گاؤں کی لڑکی، سنا ہے تمہارے کسی ملازم کی بیٹی ہے۔
आई मीन सीरियसली, तुम जैसा डैशिंग और एजुकेटेड बंदा ऐसी लड़की के साथ कैसे निभा करेगा? जोया के लहजे में जहर था। शाहज़ेन को जोया की बात सुनकर वैसे ही गुस्सा आया जैसे हारिस की बात पर आया था। जोया, वो मेरी बीवी है और इस घर की इज्जत है। मैं पसंद नहीं करूंगा कि तुम या कोई और उसके बारे में ऐसी बात करे। जोया शाहज़ेन का बदलता हुआ रंग देखकर खामोश हो गई, लेकिन उसकी आंखों में हसद की आग भड़क उठी। ओह, तो जनाब को प्यार हो गया है। खैर, मैं तो बस तुम्हारी बेहतरी के लिए कह रही थी। अच्छा सुनो, आज रात चाय के क्लब में एक पार्टी है। मेरे डैड ने रखी है, तुम्हें आना ही होगा। और हाँ, अपनी बीवी को भी साथ लाना। हम भी तो देखें उसमें ऐसी क्या खास बात है। शाहज़ेन इनकार करना चाहता था, लेकिन फिर उसने सोचा कि अगर वो रुबाब को ऐसी जगह पर नहीं लेकर जाएगा तो लोग उसे छुपाते रहेंगे और तरह तरह के लोग बातें करेंगे। ठीक है, हम आएंगे। शाम को जब शाहज़ीन घर पहुंचा तो उसने मासी सकीना को बुलाकर रुबाब के लिए एक डिज़ाइनर लिबास तैयार करने को कहा। रुबाब को जब पता चला कि उसे एक ऐसी पार्टी में जाना है जहां शहर के बड़े लोग होंगे तो वो घबरा गई। शाहज़ेन साहब, मैं वहां जाकर क्या करूंगी? मुझे तो इन लोगों के तौर तरीके भी नहीं पता, रुबाब ने डरते हुए कहा। शाहज़ेन उसके कमरे में आया। वो आज बहुत ही पुरसकून लग रहा था। रुबाब, तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस मेरे साथ रहना। मैं चाहता हूँ कि दुनिया देखे कि शाहज़ेन की बीवी कौन है। तुम्हें किसी से डरने या दबने की ज़रूरत नहीं है। रुबाब ने शाहज़ेन की बातों से हिम्मत जमा की। उसने वो सियाह रंग का खूबसूरत लिबास पहना जो शाहज़ेन लाया था। सादा सा मेकअप और खुले बाल, वो किसी शहजादी से कम नहीं लग रही थी। शाहज़ेन जब उसे लेने कमरे में आया तो एक लम्हे के लिए उसकी नज़रें रुबाब के चेहरे पर थम गई। तुम बहुत ही अच्छी लग रही हो रुबाब। शाहज़ेन ने पहली बार दिल से उसकी तारीफ की। पार्टी में जैसे ही वो दाखिल हुए, सबकी नज़रें उन पर जम गई। जोया वहाँ पहले से मौजूद थी और रुबाब को देखकर उसका चेहरा फक हो गया। उसे उम्मीद थी कि रुबाब कोई पेंडू सी लड़की होगी, लेकिन रुबाब की नफासत ने सबको मुतासिर कर दिया। शाहज़ेन, वेलकम। जोया मुस्कुराते हुए करीब आई। तो ये है तुम्हारी बेगम। हेलो रुबाब, मैं जोया हूँ। उसने हाथ बढ़ाया। रुबाब ने झिझकते हुए हाथ बढ़ाया। जी, अस्सलाम वालेकुम। जोया ने तंजिया नज़रों से रुबाब को देखा। ओह, तो अभी सलाम दुआ वाला दौर चल रहा है। शाहज़ेन, तुम्हारी बीवी तो काफ़ी ट्रेडिशनल है। शाहज़ेन ने रुबाब का हाथ अपने हाथ में लिया। और मुझे रुबाब की यही बात पसंद है। इसमें वो सच्चाई है जो आजकल की लड़कियों में ढूंढने से भी नहीं मिलती। जोया का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया, लेकिन वो खामोश रही। पार्टी के दौरान जोया ने कई बार रुबाब को नीचा दिखाने की कोशिश की, कभी अंग्रेजी के मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करके तो कभी किसी बिजनेस डील की बात छेड़कर, लेकिन रुबाब ने अपनी खामोशी और बावकार अंदाज से हर हमले का जवाब दिया। एक मौके पर जब शाहज़ेन किसी काम से थोड़ी दूर गया तो जोया रुबाब के पास आई। सुनो रुबाब, तुम्हें क्या लगता है कि शाहज़ेन तुमसे मोहब्बत करता है? ये शादी सिर्फ एक एहसान का बदला है। जितनी जल्दी समझ जाओगी तुम्हारे लिए अच्छा होगा। शाहज़ेन जैसे लोग हम जैसी लड़कियों के आदी होती है। तुम उसके लिए सिर्फ एक गांव की यादगार हो जिससे वो बहुत जल्द बोर हो जाएगा। रुबाब का दिल लरज़ गया, लेकिन उसको खुद को संभाला। मोहब्बत हो या ना हो, लेकिन मैं उनकी निकाह में हूँ जोया साहिबा, और निकाह का रिश्ता एहसान से बड़ा होता है। जोया कुछ कहने ही वाली थी कि शाहज़ेन वापिस आ गया। उसे रुबाब का चेहरा उतरा हुआ लगा। क्या हुआ रुबाब, तुम ठीक हो? जी मैं ठीक हूँ, बस थोड़ी थकन हो रही है। क्या हम घर चल सकते हैं? रुबाब ने दबी आवाज़ में पूछा। शाहज़ेन समझ गया कि कुछ गलत हुआ है। उसने जोया को एक सख्त नज़र से देखा और रुबाब को लेकर वहाँ से निकल गया। वापसी के रास्ते में गाड़ी में वही खामोशी थी। रुबाब जोया की बातों के बारे में सोच रही थी। क्या वाकई शाहज़ेन उसे कभी मोहब्बत नहीं कर सकेगा? क्या वो हमेशा एक एहसान का बोझ बन के रहेगी? जोया ने तुमसे कुछ कहा है? शाहज़ेन ने अचानक पूछा। नहीं, कुछ खास नहीं, रुबाब ने नज़र चुराते हुए कहा। देखो रुबाब, शहर के लोग और उनकी बातें अक्सर दिल दुखाने वाली होती हैं। तुम्हें उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए, शाहज़ेन ने समझाते हुए कहा। शाहज़ेन, क्या वाकई आप मुझसे सिर्फ एहसान की वजह से जुड़े हैं? रुबाब ने हिम्मत करके वो सवाल पूछ ही लिया जो उसके दिल को कट रहा था। शाहज़ेन ने गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता कर दी। उसने स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत की और फिर एक गहरा सांस लिया। शुरू में शायद ऐसा ही था रुबाब, मैं इस रिश्ते को बोझ समझता था, लेकिन पिछले चंद दिनों में ख़ास तौर पर उस रात जब तुमने हारिस का मुकाबला किया,
مجھے احساس ہوا کہ تم اس گھر کے لیے کیا اہمیت رکھتی ہو۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ مجھے تم سے عشق ہو گیا ہے، کیونکہ میں ان جذباتی باتوں پہ یقین نہیں رکھتا، لیکن ہاں، تم اب میرے لیے بوجھ نہیں ہو۔ رباب کے لیے یہ الفاظ بھی کافی تھے۔ اسے پتہ تھا کہ شاہزین جیسا انسان اپنی انا سے باہر نکل کر اگر اتنا بھی کہہ رہا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگلے چند دن حویلی میں سکون رہا۔ سکندر صاحب بھی واپسی آ چکے تھے اور وہ شاہزین اور رباب کو ساتھ دیکھ کر بہت خوش تھے، لیکن یہ سکون زیادہ دیر قائم نہ رہنے والا تھا۔ حارث، جسے حویلی سے نکالا گیا تھا، اب زویا کے ساتھ مل کر ایک نیا منصوبہ بنا رہا تھا۔ ایک صبح جب شاہزین آفس جانے لگا تو اس نے دیکھا کہ رباب کچن میں نہیں بلکہ اپنے کمرے میں ہے۔ وہ اندر گیا تو دیکھا کہ رباب بیڈ پہ بیٹھی رو رہی ہے اور اس کے سامنے کچھ کاغذات بکھرے ہوئے ہیں۔ رباب، کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ شاہزین نے پریشانی سے پوچھا۔ رباب نے وہ کاغذات شاہزین کی طرف بڑھائے۔ یہ رباب کے والد رحمت علی کے کچھ پرانے خطوط اور ڈائری کے صفحات تھے جو اسے ایک پرانی صندوق سے ملے تھی۔ یہ دیکھیں شاہزین صاحب، میرے ابا نے لکھا کہ وہ آپ کے خاندان کے کتنے مقروض تھے۔ انہوں نے لکھا کہ سکندر انکل نے ان کی زندگی بھر کتنی مدد کی اور وہ چاہتے تھے کہ وہ اپنی بیٹی کے ذریعے اس احسان کا بدلہ اتار سکے۔ رباب کی ہچکیاں بن گئیں۔ اس کا مطلب ہے کہ میں واقعی قیمت ہوں جو میرے ماں باپ نے آپ کے خاندان کو چکائی ہے۔ شاہزین نے وہ کاغذات پڑھے۔ رحمت علی نے واقعی لکھا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کا رشتہ دے کر سکندر حیات کے احسانات کا قرضہ اتارنا چاہتے ہیں۔ شاہزین کو غصہ آیا کہ رحمت چچا نے اپنی بیٹی کے بارے میں ایسا کیوں لکھا، کیونکہ اس سے رباب کی عزت نفس بری طرح مجرور ہو رہی تھی۔ رباب، یہ سب پرانی باتیں ہیں۔ تمہارے باپ نے جو بھی لکھا وہ ان کی عقیدت تھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم کوئی سودا ہو۔ شاہزین نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی۔ نہیں شاہزین صاحب، اب مجھے سمجھ آ گیا کہ آپ مجھ سے نفرت کیوں کرتے تھے۔ آپ کو لگتا تھا کہ میرے باپ نے آپ کو اس رشتے میں پھنسا دیا ہے۔ میں اس گھر میں اب مزید نہیں رہ سکتی جہاں میری حیثیت ایک قرض جیسی ہو۔ رباب نے اپنا چھوٹا سا بیگ نکالنا شروع کیا۔ شاہزین نے اس کا بیگ چھین کر دیوار سے دے مارا۔ کہیں نہیں جا رہی تم؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں اب جانے دوں گا؟ رباب، اب تم میری بیوی ہو، کسی کے احسان کا بدلہ نہیں۔ لیکن شاہزین صاحب، خاموش، ایک لفظ بھی اور نہیں سنوں گا۔ یہ کاغذات آج کے بعد کبھی تمہارے سامنے نہیں آئیں گے۔ شاہزین نے وہ صفحات پھاڑ دیے اور رباب کو اپنے قریب کھینچا۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں اتنا کمزور ہوں کہ کسی کے لکھے ہوئے پر اپنی زندگی کا فیصلہ کروں گا؟ میں نے تمہیں قبول کیا ہے اور اب کوئی بھی حقیقت اسے بدل نہیں سکتی۔ رباب اس کے سینے سے لگی روتی رہی، لیکن اس کے دل میں وہ خلش باقی رہی۔ اسے لگ رہا تھا کہ شاہزین شاید اب بھی صرف اپنی ملکیت بچا رہا ہے، محبت نہیں کر رہا۔ اسی دوپہر شاہزین کے آفس میں زویا آئی۔ اس کے پاس کچھ ایسی تصویریں تھیں جو اس نے حارث سے لی تھیں۔ ان تصویروں میں رباب اور حارث باغیچے میں باتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ تصویر ایسے اینگل سے لی گئی تھی جیسے رباب خود حارث سے ہنس کر بات کر رہی ہو۔ شاہزین، دیکھو تمہاری وہ معصوم بیوی کیا کر رہی ہے تمہارے پیچھے۔ زویا نے وہ تصویریں شاہزین کی میز پر پھینک دیں۔ شاہزین نے تصویریں دیکھی اور اس کے ماتھے پر رگیں تن گئیں۔ اگرچہ اسے پتہ تھا کہ حارث اس دن آیا تھا، لیکن اس تصویروں میں رباب کا انداز اسے مشکوک لگا۔ شک کا وہ بیج جو شاہزین نے بڑی مشکل سے اپنے دل سے نکالا تھا، زویا نے دوبارہ بو دیا تھا۔ یہ تمہیں کہاں سے ملی؟ شاہزین نے دبی آواز میں پوچھا۔ حارث نے بھیجی ہے مجھے۔ وہ بیچارہ تو ڈر گیا تھا کہ کہیں تم اسے غلط نہ سمجھو، لیکن پھر اس نے سوچا کہ تمہیں حقیقت پتہ ہونی چاہیے۔ شاہزین، وہ لڑکی تمہیں بے وقوف بنا رہی ہے۔ وہ اور حارث پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ زویا نے جھوٹ کا ایسے جال بنا کر شاہزین کا دماغ گھما دیا۔ شاہزین غصے میں آفس سے نکلا اور سیدھا گھر پہنچا۔ وہ کسی کی بات سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اس نے لاؤنج میں رباب کو دیکھا جو سکندر صاحب کے لیے دوائیاں نکال رہی تھی۔ رباب، میرے ساتھ اوپر آؤ۔ شاہزین کی آواز میں وہی پرانی کڑک تھی جو نکاح کے پہلے دن تھی۔ سکندر صاحب نے حیرت سے شاہزین کو دیکھا۔ کیا ہوا شاہزین؟ اتنے غصے میں کیوں ہو؟ پاپا، آپ بیچ میں مت آئیں، مجھے اس سے کچھ پوچھنا ہے۔ شاہزین رباب کا ہاتھ پکڑ کے اسے اوپر لے گیا۔ کمرے میں داخل ہوتے اس نے وہ تصویریں رباب کے سامنے پھینکی۔ یہ کیا ہے رباب؟ بولو، یہ کیا ہے؟ رباب نے تصویریں دیکھی اور اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ اس دن کی ہیں جب حارث زبردستی اندر آیا تھا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا شاہزین صاحب، تم نے بتایا تھا کہ وہ آیا تھا، لیکن تم نے یہ نہیں بتایا تھا کہ تم اس کے ساتھ اتنی خوشی سے باتیں کر رہی تھی۔ زویا ٹھیک کہتی ہے، تم اور وہ پہلے سے ایک دوسرے کو جانتے ہو۔ کیا یہی تمہاری خودداری ہے؟
शाहज़ेन ने उसे दीवार से लगा दिया। खुदा के लिए शाहज़ेन साहब, मुझ पे ऐसे इल्ज़ाम मत लगाएं। मैंने कभी नहीं उसे बुलाया, वो खुद आया था। ये तस्वीरें झूठी हैं। ये एक गलत एंगल है। रुबाब रोती हुई सफाइयाँ देने लगी। मैं अब तुम्हारी एक बात पर भी यकीन नहीं करूँगा। तुमने मेरा एतमाद तोड़ा है। तुम इस घर में रहोगी क्योंकि पापा का हुक्म है, लेकिन आज से मेरा और तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है। शाहज़ेन ने गुस्से से अलमारी पे मुक्का मारा और कमरे से बाहर निकलकर दरवाज़ा बाहर से लॉक कर दिया। रुबाब कमरे के अंदर कैद हो गई थी। वो दरवाज़ा पीटती रही, चिल्लाती रही, लेकिन शाहज़ेन ने एक न सुनी। वो नीचे गया और अपनी गाड़ी लेकर तेज़ी से निकल गया। सिकंदर साहब ऊपर आए और रुबाब को रोते हुए देखा। बेटी, क्या हुआ? शाहज़ेन ने ऐसा क्यों किया? रुबाब ने रोते हुए सब बता दिया। सिकंदर साहब ने तस्वीरें देखी और समझ गए कि यह हारिस और जोया की मिली भगत है। बेटे, तुम फिक्र ना करो, मैं शाहज़ेन से बात करूंगा। वो गुस्से का तेज है, लेकिन उसे सच समझ आ जाएगा। रात के 12 बज चुके थे और शाहज़ेन अभी तक वापस नहीं आया था। रुबाब कमरे की खिड़की के पास बैठी बारिश और अंधेरे को देख रही थी। अचानक उसे नीचे किसी के चीखने की आवाज़ आई। वो खिड़की से बाहर झांकी तो देखा कि शाहज़ेन की गाड़ी पोश में खड़ी थी, लेकिन वो लड़खड़ा रहा था। रुबाब का दिल डूबने लगा। वो कमरे से बाहर भागी। नीचे पहुंचकर उसने देखा कि शाहज़ेन जख्मी हालत में था। उसके सर से खून बह रहा था। शायद गुस्से में गाड़ी चलाते हुए उसका एक्सीडेंट हो गया था। शाहज़ेन साहब, रुबाब ने लपक कर उसे संभाला। शाहज़ेब ने नीम आंखों से उसे देखा। दूर रहो मुझसे, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। मुझे तुम्हारी हमदर्दी नहीं चाहिए। खामोश रहीं, आपको चोट लगी है। माँ से जल्दी से पानी लाए और फर्स्ट एड बॉक्स। रुबाब ने शाहज़ेन की एक न सुनी और उसे ज़बरदस्ती सोफे पर बिठाया। वो अपने दुपट्टे से शाहज़ेन के सर का खून साफ करने लगी। शाहज़ेन गुस्से में था, लेकिन दर्द की शिद्दत से वो ज़्यादा मज़ाहमत नहीं कर सका। रुबाब के हाथों का लिमिस और उसकी आंखों में अपने लिए सच्ची तड़प देखकर शाहज़ेन का गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता पिघलने लगा। तुम क्यों कर रही हो ये सब? मैंने तो तुम पे इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया था ना। तुम्हें तो मुझसे नफरत करनी चाहिए, शाहज़ेन ने दबी आवाज़ में कहा। रुबाब ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, आपने इल्ज़ाम लगाया है क्योंकि आपको मुझसे फ़र्क पड़ता है। अगर मैं आपके लिए कोई ना होती तो आपको गुस्सा भी ना आता। और जहाँ तक नफरत की बात है, तो रुबाब ने कभी अपने शौहर से नफरत करना नहीं सीखा। शाहज़ेन खामोश हो गया। उसे अपनी हमाकत का एहसास हो रहा था। उसने जोया की बातों में आकर उस लड़की को दुख दिया जो उसके लिए अपनी जान तक लड़ा सकती थी। अगले चंद दिन शाहज़ेन बिस्तर पर रहा। रुबाब ने दिन रात एक करके उसकी खिदमत की। वो उसे अपने हाथ से खाना खिलाती, दवाइयाँ देती और उसका ख्याल रखती। शाहज़ेन अब उसे खामोशी से देखता रहता। उसे समझ आ गया था कि तस्वीरें झूठी हो सकती हैं, लेकिन रुबाब की ये ममता और मोहब्बत झूठी नहीं हो सकती। एक शाम जब शाहज़ेन थोड़ा बेहतर हुआ तो उसने रुबाब को अपने पास बुलाया। रुबाब, मैंने जोया से बात की है। मुझे पता चल गया है कि वो तस्वीरें हारिस ने जानबूझकर बनवाई थी। मैंने उसे हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया है। रुबाब ने कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से उसकी तकिए दुरुस्त करने लगी। तुम मुझसे नाराज़ हो? शाहज़ेन ने उसका हाथ थामा। नाराज़गी अपनों से होती है शाहज़ेन साहब। मैं तो बस ये सोच रही हूँ कि क्या हर बार मुझे खुद को सच्चा साबित करने के लिए किसी हादसे का इंतज़ार करना पड़ेगा? रुबाब की बात शाहज़ेन के दिल में नश्तर की तरह लगी। नहीं रुबाब, अब ऐसा नहीं होगा। मैं वादा करता हूँ कि अब से मैं अपनी आंखों से ज़्यादा तुम्हारी खामोशी पर यकीन करूँगा। शाहज़ेन ने उसके हाथ पर बोसा दिया। हवेली के सहन में खामोशी थी, लेकिन ये वो बोझल खामोशी नहीं थी जो पहले महसूस होती थी। शाहज़ेन और रुबाब एक दूसरे के सामने खड़े थे, जहाँ माजी के साए और मुस्तकबिल के अंदेशे अब दम तोड़ रहे थे। शाहज़ेन ने रुबाब का हाथ अपने हाथ में लिया। उसकी नज़रों में वो इकरार था जिसके लिए नज़रों की ज़रूरत नहीं होती। रुबाब, मैंने हमेशा अपनी आज़ादी को अपनी ताकत समझा था, लेकिन तुम्हारी खामोश मोहब्बत ने मुझे सिखाया कि असल ताकत किसी का बन के रहने में है। शाहज़ेन ने बहुत ही संजीदगी और ठहराव से कहा, माजी में जो हुआ या जो होने वाला था, वो सब अब ख़त्म हो चुके हैं। मेरे लिए वही सच है जो इस वक्त मेरे सामने है। रुबाब ने एक लंबा सांस लिया। उसकी आंखों में अब वो खौफ नहीं था जो उसे हर पल बेचैन रखता था। उसने शाहज़ेन की आंखों में झांक कर देखा, जहां अब कोई शक या बेजारी बाकी नहीं थी। शाहज़ेन साहब, रिश्ते कभी बोझ नहीं होते, हम उन्हें अपनी अना से बोझ बना देते हैं। मैंने आपसे कभी कुछ नहीं मांगा था, लेकिन आज एक चीज़ मांगना चाहती हूँ। रुबाब की आवाज़ में एक नई पुख्तगी थी। कहो रुबाब, आज तुम जो मांगोगे वो तुम्हें मिलेगा। मुझ पर भरोसा कीजिएगा।
محبت شاید وقت کے ساتھ کم یا زیادہ ہو جائے، لیکن بھروسہ ٹوٹ جائے تو رشتہ صرف ایک ڈھانچہ رہ جاتا ہے۔ مجھے اس حویلی میں ایک ملکہ بنا کر نہ رکھیں، بس اپنی زندگی کا وہ حصہ بنا لیں جسے کبھی خود سے الگ نہ کرنا پڑے۔ شاہزین نے مسکرا کر اس کا سر اپنے ہاتھ پہ رکھا۔ میں نے بہت دیر کر دی ہے۔ شاہزین نے مسکرا کے اس کے سر پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ میں نے بہت دیر کر دی یہ سمجھنے میں کہ تم وہ قرض نہیں تھی جو مجھے چکانا تھا، بلکہ تم وہ دعا تھی جو میرے پاپا نے میرے لیے مانگی تھی۔ حویلی کی روشنیاں پہلے سے زیادہ چمکدار لگ رہی تھیں۔ شاہزین اور رباب مل کر حویلی کے اس حصے کی طرف قدم بڑھاتے جہاں سکندر صاحب ان کا انتظار کر رہے تھے۔ حارث اور زویا جیسے کردار اب ان کی زندگی سے بہت پیچھے رہ گئے تھے، کیونکہ جہاں سچی وابستگی اور پختہ یقین ہو، وہاں بیرونی سازشیں اپنی موت آپ مر جاتی ہیں۔